جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज करते हैं आज के लेसन का। और आयत नंबर 52 से आगाज होता है हमारा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सुम्मा फिर। सुम्मा का मानी फिर होता है। सुम्मा का मानी जो है वो पस या पस नहीं होता है। सुम्मा फिर। अफौना अफौना जो है ये लफ्ज हम जानते हैं कि अफो दरगुजर से ये लफ्ज निकला है। अफौना माफ कर दिया हमने, दरगुजर कर दिया हमने। अफो दरगुजर से ये लफ्ज निकला है। अफौना दरगुजर कर दिया हमने। अनकुम अनकुम अन से और कुम तुम, यानी कि तुम सब से। का कुमा कुम ये जमा है ना, का कुमा कुम। अनकुम तुम सब से। मिन मिम बादी जालिका, इस पूरे का मानी हम इकट्ठा करेंगे। मिम बादी जालिका इसके बाद। ठीक है, वैसे मिन का मानी होता है से, और बाद इजालिका इसके बाद। यहाँ पर मिन के जब लफ्ज बाद से पहले मिन आ जाता है ना, तो फिर इस मिन का तर्जुमा करने की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ इसको एक्सपोर्ट देने के लिए, एक इम्पोर्टेंस देने के लिए यहाँ पर आया है। मिन मिन बाद इजालिका। जब बाद आपकी बात से पहले जब मिन आ जाए तो हम फिर मिन का तर्जुमा नहीं करते हैं, तो हम इसका पढ़ेंगे मिन बाद इजालिका इसके बाद। ठीक है, लअल्लकुम ताकि तुम, तशकुरून तुम शुक्र अदा करो। ता फिल मुजारे का आया, वाव नून जमा के लिए आया, बीच में वर्ड रह गया शीन काफरा, जो उर्दू में भी शुक्र ही बोलते हैं। तशकुरून तुम शुक्रगुजार बन जाओ। वाइद और जब, आतईना आतई हमने पीछे पढ़ा था, बहुत दफा हम पढ़ चुके हैं। आतईना का मानी हम जानते हैं, इसका मानी है कि दिया ना हमने। आतईना दी हमने मूसा मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताबा किताब, अलिफ लाम लगा इसको फिल्म इसमें मार्फा बनाने के लिए। अल किताबा किताब, वल फुरकाना, वल फुरकान का मानी होता है फर्क करने वाली। कुरान का भी नाम है फुरकान, फर्क करने वाली। वल फुरकाना और फर्क करने वाली। और लअल्लकुम, और या फिर इसको मुझसे भी कह सकते हैं, और फर्क करने वाली। लअल्लकुम ताकि तुम, तहतदून तुम हदायत पा जाओ। अल्लाह ताला ने कितना कुछ अता कर दिया हमें, किताब भी दे दी, अल्लाह ताला ने दरगुजर भी उनको कर दिया। और फिर भी अल्लाह ताला ने कहा किस लिए ये सब कुछ दिया? सबसे पहली बात कि तुम शुक्रगुजार बन जाओ और फिर तुम हदायत पा जाओ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वइज़ क़ाल मूसा, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, किससे कहा? लिक़ौमिही, किससे कहा? अपनी कौम से। क्या कहा? या कौमी, बुलाकर उनको कह रही हैं ए मेरी कौम। क्या कहा उन्होंने अपनी कौम से? ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुम, तुमने जुल्म किया, तुम सब ने जुल्म कर दिया। तुम लोगों ने क्या कर दिया? तुम सब ने जुल्म कर दिया। आफुसकुम, अपनी नफ्सों के साथ, अपनी जानों पर तुमने जुल्म कर दिया। बित्तिखाज़िकुम, अब यहाँ पर बा का मानी यहाँ पर क्या आ रहा है? यहाँ पर बा का मानी हो गया सबब या वजह से। किसकी वजह से? इत्तिखाजी का मानी क्या होता है? इत्तिखाजी का मानी क्या होता है? बनाना। कुम तुम सब ने, बित्तिखाजिकुम बावजह बनाने के तुम्हारे। क्या बनाने के तुम्हारे? माबूद बनाने के तुम्हारे, बावजह बनाने के तुम्हारे। अल इजला, बछड़े को माबूद बनाने के। बित्तिखाजिकुम बावजह तुम्हारे माबूद बनाने के। अल इजला, बछड़े को। फतूबू, पस तोबा करो, बस रुजू करो, बस मगफिरत मांगो, बस तोबा करो। इला तरफ, बारीकुम अपने परवरदिगार के। कुम अपने, बारी बारी के, यानी कि अल्लाह ताला के। बारीकुम अपने परवरदिगार के। फ़क़तुलू, फ़क़तुलू फ़ा पस, फ़क़तुलू वाओ अलिफ आया, ये जमा के लिए आया है। फ़क़तुलू बस तुम सब कत्ल करो। फुसकुम अपनी जानों को, यानी कि अपनी जानों को, जो तुमने अपनी जानों के अंदर, जो तुम्हारे दिलों के अंदर वो तक आ गया है, उन गलत बातों को अपने अंदर से जान खत्म कर दो, मार दो। ज़ालिकुम ये, खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंदा पास, बारीकुम, बारीकुम क्या है? बारी के, यानी कि तुम्हारे परवरदिगार के। फताबा हम जानते हैं, हमने पीछे पढ़ा था बहुत दफा। फताबा बस मेहरबान हुआ, तोबा कबूल की अल्लाह ताला ने। फताबा बस मेहरबान हुआ। अलैकुम अला पर, कुम तुम पर, अलैकुम तुम पर। इन्नहु बेशक वो,
ہوا وہی، التواب توبہ قبول کرنے والا، الرحیم بار بار رحم کرنے والا ہے۔ اچھا یہاں پر دیکھتے ہیں ہم لوگ، یہاں پر یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہاں پر ہا آیا، پھر ہوا آیا، پھر الف لام آیا، یہ ساری چیزیں اہمیت ظاہر کرنے کے لیے، اس میں معرفہ بن گیا۔ ہا اور ہوا یہ دونوں جو ہیں، ان دونوں کا سیم میننگ ہے، ٹھیک ہے، دونوں کا ترجمہ ایک ہی ہے۔ جب دونوں لفظوں کا ترجمہ ایک ہی ہو اور اس کے بعد وہی لفظ دوبارہ آ رہا ہو، تو اٹ مینس کہ اللہ تعالیٰ نے وہ اس چیز میں زیادہ اہمیت، زیادہ زور دینے کے لیے اس لفظ کو دوبارہ استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے۔ انہو بے شک وہ، ہوا وہی، التواب توبہ قبول کرنے والا، الرحیم بار بار رحم کرنے والا ہے۔ وَإِذْ اور جب، قُلْتُمْ کہا تم نے، یا موسیٰ اے موسیٰ، لن ہرگز نہیں، ہم نے پہلے پڑھا تھا نا، لن ہرگز نہیں، نؤمنا، نؤمنا میں نون کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ہم، حمزہ مین نون ہے جس کا معنی ہوتا ہے ایمان لانا، نؤمنا ہم ایمان لائیں گے، لکا واسطے تیرے، یا تم پر، یعنی کہ جو تم اپنی کتابیں اللہ کی طرف سے لے کر آئے ہو، ہم اس پر ایمان نہیں لائیں گے، حتی یہاں تک کہ نرا ہم دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ کو، جہرتن آمنے سامنے، ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کو نہ دیکھ لیں، جہرتن اپنے سامنے نہ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کو، اس وقت تک ہم ایمان نہیں لے کر آئیں گے۔ فَأَخَذَتْكُمْ تو تمہیں پکڑ لیا، اخذا ہم نے پڑھا ہے نا پیچھے، فا پس اخذا پکڑ لیا، کم تم سب کو، فاخذتکم تو پکڑ لیا تم سب کو، الصاعقۃ بجلی کی کڑک نے، وانتم اور تم تنظرون تم دیکھ رہے تھے، تمہیں بجلی کی کڑک نے پکڑ لیا اور تم کچھ نہیں کر سکے۔ جہرتن کو آپ یہاں سے یاد رکھیے، جہری نمازیں ہوتی نا، جہری نمازیں، ٹھیک ہے، وہاں سے یاد رکھیے جس میں ظاہری ہوتی ہیں، جہری سے مراد ہوتا ہے ظاہر ہونا، ٹھیک ہے، اس کو یہاں سے یاد رکھیے گا، جہرتن سامنے، اپنی آنکھوں کے سامنے۔ اگلی آیت کو دیکھ لیتے ہیں، ثم پھر بعثناکم، ثم پھر بعث، آیت نمبر 56، جی، ثم پھر بعثناکم ہم نے، بعثناکم زندہ کیا، کم تم سب کو، ہم نے زندہ کیا تمہیں، من بعدی بعد، موتکم تمہارے مرنے کے، لعلکم تاکہ تم، تشکرون تم شکر ادا کرو۔ یہاں تک بہت، اگلی آیت فکر بات، یہ وہی ہے جو آج میں نے آپ لوگوں کو تفسیر کی نا، آپ لوگ دیکھ لیجیے گا، اگر نہیں ہوا یاد تو پھر بے شک یہاں تک یاد کر لیجیے گا۔ وَظَلَلْنَا اور ہم نے سایہ کیا، ظللنا، ظللنا ظلل سے لفظ ہے یہ، ظللنا اور ہم نے سایہ کیا، علیکم تم پر، الغمامہ غمام کہتے ہیں بادلوں کو، الغمامہ بادلوں کا، وَأَنزَلْنَا اور نازل کیا، اتارا، نا ہم نے، علیکم تم پر، کیا اتارا؟ المنّا من، والسلوى اور سلوى، من اور سلوى، کلو تم سب کھاؤ، من طیباتی، من طیباتی من سے، طیباتی پاکیزہ چیزوں سے، ماں جو، رزقناکم رزق رزق دیا، نہ ہم نے، کم تم کو، ماں رزقناکم جو رزق دیا ہم نے تم سب کو، وما اور نہیں، ظلمونا ظلم کیا ہم نے، ولیکن اور لیکن، کانو تھے تم، انفسہم اپنے نفسوں پر، یظلمون ظلم کرنے والے، تم نے اپنے نفسوں پر خود ہی ظلم کیا ہے۔ یظلمون ہے، لام سے لی ہے تو اٹ مینس کہ کام کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے، فاعل، فا حمزہ زیر لام ال ہوتا ہے نا، تو وہاں سے یاد رکھیے کہ زیر یہاں پر آ جاتی ہے تو اٹ مینس کہ کام کرنے والا ہے، یظلمون فاعل، حمزہ زیر لام ال، ٹھیک ہے، تو اٹ مینس کہ یہ کام کرنے والے ہیں، تو تم نے خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کر دیا ہے۔ جی،